अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फलस्तीन के मुसलमानों की शहादत पर हर आंख अश्कबार है। मुसलमानों की तो बात ही क्या है, गैर मुस्लिम भी परेशान है, वो भी एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है, मुसलमानों के हुक्मरान खामोशी से बैठे हुए हैं। इस मौके पर मुझे और आपको, हम सबको क्या करना चाहिए, हमारा हक क्या है? मैं कुरान पाक का एक वाक़या आपको सुनाना चाहता हूँ। जब मुसलमानों पर जुल्म किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह सूरत नाजिल हुई। तो अल्लाह ताला ने यह सूरत नाजिल फरमाकर मुकम्मल वाक़े को बयान फरमाया और कहा कि इस वाक़े को उम्मत को सुना दो, और जब तक कुरान पाक पढ़ा जाएगा वो वाक़या आप पढ़ेंगे तो आपको तसल्ली होगी। नाज़रीन, सूरह बुरूज है। सूरह बुरूज का आप खुलासा पढ़िए। एक बादशाह था, और गालिबन कहा जाता है यमन के अंदर एक बादशाह था। उस बादशाह ने मुसलमानों पर जुल्म किया। दर हकीकत 12,000, एक दो नहीं, 12,000 मुसलमानों को खंदक खोदकर उसमें आग में गिराया गया। एक खातून जिसके हाथ में बच्चा था, वो थोड़ी हिचकिचा रही थी, लेकिन उन जालिमों ने बच्चे को पकड़ा और उस खंदक में गिरा दिया। मेरी बात को जरा आखिर तक सुनिएगा, बहुत चीजें आपको बताने जा रहा हूं, बहुत कुछ आपको फायदा होगा। बच्चे को पकड़ा और बच्चे को पकड़कर आग में गिरा दिया। ठीक है। अब बच्चा जब आग में गिरता है तो माँ को आवाज देता है, माँ ये आग नहीं है, ये जन्नत है, ये परेशान ना हो, ये जन्नत है ये। और जैसे माँ ने बेटे की आवाज सुनी, माँ ने भी छलांग लगा दी। मैं इसी वाक़े पर मैं एक और बात आपको अर्ज करना जो आपका ईमान ताज़ा करेगी इस बच्चे के ऊपर। लेकिन मैं एक बात और बताना चाहता हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया। अल्लाह ने आग को, क्या कुरान क्या कहते हैं, आग को गुलजार बना दिया, इतना सुकून वाला बना दिया कि शायद बाहर इतना सुकून ना हो। बल्कि कुरान ये कहता है कि आग में वो नहीं जले, वो तो जन्नत में चले गए हैं। वो तो, कुरान कहता है वो तो जन्नत में चले गए हैं, वो तो सुकून में है। ठीक है। अब जो तुम्हें आग में डाला जाएगा ना, उसकी तुम खैर बनाओ। फिर वो आग फैलती है, बादशाह सारे उस आग में जलकर राख हो जाते हैं। अल्लाह ने सबका बदला ले लिया। दुनिया में भी जलील हुए, अल्लाह ने आखिरत में भी जलील किया उनको। ये मेरा वाक़या नहीं, कुरान का वाक़या है। अच्छा, हज़रत अब्दुल्ला बिन तामिर ये फरमाते हैं, ये कहते हैं कि हम जिस जगह पर ये खंदक खोदी गई और जिस जगह आग लगाई गई, हमने उस खंदक को दोबारा खोदा और वहां पर एक बच्चा मिला हमें, जिस बच्चे ने अपने हाथ को उस एक जगह पर रखा हुआ था। हमने जब उस हाथ को हटाया तो उसके चेहरे से, जहाँ जिस जगह पर था, जिस जगह पर हाथ रखा हुआ था, वहां से खून बहना शुरू हो गया। खून बह रहा है। तो जब हाथ उस जगह पर रखते खून रुक जाता। तो फरमाते हैं कि हमने ये वाकया, ये खत लिखा था उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को कि भाई ये वाकया पेश है। उमर ने कहा कि ये हाथ उसका जिस जगह पर था उस जगह पर रख दीजिए। देखो क्या कहा है, शहीद जिंदा होता है, शहीद जिंदा होता है। कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। कुरान कहता है ये जिंदा है। अच्छा, अब हमने क्या करना है? वो तो कामयाब है, फलस्तीन वाले कामयाब है। हम अपनी खैर बनाए, मुसलमानों अपनी खैर बनाओ, हुक्मरानों अपनी खैर बनाओ, तुम्हारे ऊपर क्या गुजरेगी? और जो जुल्म कर रहे हैं वो तो जहन्नमी है ही है। वो तो आग के इधर में गिरेगी ही रहेगी। बाजार लग रहा है कि ये आग में, लेकिन खुदा की कसम, ये जो उनका ईमान है, अहले ईमान लोग हैं, उनके लिए आग, उनके लिए जन्नत है। ये वो जन्नत में पहुंच चुके हैं। अब रही बात, हमें क्या करना चाहिए? हमें सबसे पहले उनकी प्रोडक्ट का बाइकाट करना चाहिए। और ये बाइकाट करना, ये मेरे और आपकी कोई बात नहीं है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाइकाट किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाइकाट किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाइकाट और करना ये सुन्नत है इसराइल की, और इसके अलावा जितने भी उनके हवारी है, सबकी चीजों का बाइकाट करना मेरे और आपकी ये जिम्मेदारी है। ठीक है। नंबर एक। नंबर दो, और जितना हो सके, मेरा हक था मैं वीडियो बनाता, मैंने वीडियो बनाई। आपका हक क्या है? आप नहीं बोल सकते, आगे शेयर करिए। दूसरे नंबर पर क्या करना है, माल के जरिए आप उनकी मदद कीजिए।
جتنا ہو سکے جو آپ کو پر اعتماد ادارہ لگتا ہے کہ بھائی یہ ویلفیئر جو نا یہ ٹرسٹ جو ہے بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے، اس کو اپنے پیسے دے دیجیے. ہر کسی کو مت دیجیے. ہر مسجد میں آدمی مانگنے والے مولوی کو یا کسی کو بھی مت دیجیے. اس ٹائم بہت غزہ کے نام سے لے کر بہت لوگوں کو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، بہت لوگوں کا پیسہ ہڑپ کیا جا رہا ہے. پتہ نہیں لوگوں نے مرنا نہیں ہے، ان لوگوں نے پیسہ کہاں لے کر کے جانا ہے. آپ اگر چاہتے ہیں تو میں نے اس پر کچھ تحقیق کی ہے، کچھ 3-4 ٹرسٹ میں نے ان کا چھان بین کی ہے، مفتی کرام سے پوچھا ہے، تو مجھ سے رابطہ کریں. میں آپ کو اپنا نہیں دوں گا، میں آپ کو ان کا اکاؤنٹ نمبر دوں گا تاکہ آپ کا جو پیسہ ہے وہ ٹھیک مصرف پر چلے جائے. ٹھیک ہے، کچھ میرے پاس موجود ہے، ہم نے خود بھی الحمدللہ سینڈ کیے ہیں، تو میں دوں گا. چاہے جائے کہ آپ ہر کسی کو دیں، خدا را آپ یہ کام کیجیے. اور دوسرے تیسرے نمبر پر ہم جتنا ہو سکے، دیکھیں نا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، ایک چڑیا نے نا، چڑیا چھوٹا سا جانور، کتنا جانور ہوتا ہے، چڑیا نما جانور، منہ میں پانی لیا اور آنکھوں پر ڈال دیا. اب بتاؤ اتنا سا شاید وہ پانی ہوا میں اڑ گیا ہو. پوچھا کہ آپ نے اس پانی سے کیا ہوگا، تو وہ کہنے لگی کہ مجھے نہیں پتا کیا ہوگا، لیکن جو میرا حق تھا وہ میں نے ادا کر دیا ہے. تو خدا را مسلمانوں اس کام کو کیجیے. اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ. اللہ تعالیٰ غافل نہیں ظالموں سے، اللہ کو پتا ہے. اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں کہ اللہ کو غصہ نہیں آتا ان پر. اللہ کو بھی غصہ، لیکن اللہ تدبیر کے ساتھ چلتے. اللہ کو ہر چیز پتا ہے کس موقع پر کیا کرنا ہے. تو میرے بھائی دوست اور بزرگوں، اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت دی ہے سوشل میڈیا کی، کسی بھی طاقت دی ہے، اس کو آپ استعمال کیجئے اور استعمال کر کر اہل فلسطین کی مدد کیجئے. مجھے امید ہے کہ آپ یہ کام ضرور کریں گے. نمبر 1 آپ نے کام کیا کرنا ہے کہ آپ نے ان کے لیے جتنا ہو سکے دعائیں کا. پریشان تو بنتی ہے پریشانی، لیکن یہ واقعہ کو یاد کر لیجیے. ایسے بہت زیادہ واقعات پیش آئے. قرآن کہتا ہے کہ وہ تو جنت میں چلے گئے. اب تم دوسرے نمبر پر کیا کرنا ہے، دعائیں ان کے لیے خوب کرنی ہے. یا اللہ اہل فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما. اگر آپ سوشل میڈیا پر کام کرتے ہیں تو خدا را ویڈیو بنائیے. اگر کام نہیں کرتے تو ہماری ویڈیوز کو آگے شیئر کر دیجیے آپ. ٹھیک ہے. اور نمبر 3 آپ نے کیا کرنا ہے، نمبر 3 آپ نے ان کی جتنی پروڈکٹ ہے اسرائیل کی، اس کے علاوہ جتنی بھی، آپ نے سب کا بائیکاٹ کرنا ہے. سب کا آپ نے بائیکاٹ کرنا ہے، سب کا. نمبر 3 آپ نے ان کے لیے جتنا ہو سکے، اہل فلسطین کے لیے جتنا ہو سکے، آپ نے ان کے لیے آواز اٹھانی ہے، دعا کرنی ہے. ٹھیک ہے، جو آپ سے ہو سکا آپ ان کے لیے کیجیے. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اہل فلسطین والوں کو رحم فرمائے ان پر، اور جتنے بھی مسلمان حکمران ہیں جو اس وقت بے حسی کا بنے بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.